یہ خبر बेहद अफसोस के साथ सुनी गई कि शोहरे आफाक मिज़ा निगार व कालम नवीस पद्म श्री डॉक्टर मुश्तबा हुसैन आज सुबह की अव्वलीन सातों में इंतकाल फरमा गए। उनकी उम्र 86 साल थी। एक शख्स जो पिछली निस्फ सदी से जायद अरसे से अपने क़ारीन व सामीन को हंसाता रहा, अदबी महफिलों को जाफरां जार बनाता रहा, आज अपने मद्दाहों की आंखें नम कर गया। वो एक अरसे से अलील चल रहे थे और कुछ दिनों से तो साहिब फराश हो गए थे। मुश्तबा हुसैन की वफात उर्दू अदब का एक नाकाबिले तलाफी नुकसान है। मरहूम के पसमानदगान में बीवी के अलावा 2 लड़के हादी हुसैन और मिसबाह हुसैन और दुख्तरान शामिल हैं। उनकी तदफीन रोजनामे सियासत के अखब में वाक़े कब्रिस्तान में अमल में आई। चीनी फौज जंगी तैयारियां तेज कर दे। शी जिनपिंग। चीन के सदर शी जिनपिंग ने अपनी फौज को हुक्म दिया है कि वो बदतरीन सूरत हाल का अंदाजा करते हुए जंगी तैयारियां तेज कर दे। उन्होंने फौज से कहा कि वो मुल्क के इख्तिदार आला की पुरजोश तरीके से मुदाफत करे। 67 साला शी जिनपिंग ने, जो चीन की हुक्मरां कम्युनिस्ट पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं और 2 मिलियन सिपाहियों पर मुश्तमिल ताकतवर फौज के सरबराह हैं, ने पीपुल्स लिबरेशन आर्मी और पीपुल्स आर्मेड पुलिस फोर्स के एक वफ्द के साथ खुले इजलास में शिरकत करते हुए बात कही। शी जिनपिंग ने कहा कि वो बदतरीन जंगी हालात का अंदाजा करें, तरबियत को बेहतर बनाएं, जंगी तैयारी तेज करें और हर तरह की पेचीदा सूरत हाल से मवस्सिर तौर पर निपटने की कोशिश करें। नीज अपनी कौमी खुदमुख्तारी, इख्तिदार आला, सलामती और तरक्याती मफादात की पूरे जोश और खरोश से हिफाजत करें। उन्होंने यह तबसरा एक ऐसे वक्त किया है जब हकीकी खित्ते कब्जे पर 20 दिनों से हिंदुस्तान और चीन के दरमियान कशीदगी पाई जाती है। इस दौरान एक दूसरी इतला में कहा गया है कि चीनी फौज ने इस साल अपने बजट में 169 बिलियन डॉलर करने का दिफा किया है और कहा है कि मुल्क को दरपेश चैलेंजेस की वजह से बजट में इजाफा किया गया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने लद्दाख के करीब अपने फिजाई अड्डे में तोसी की है और जंगी तैयारों को तैनात किया है। कोरोना बहरान, गलत इतलात की वबा पर कंट्रोल जरूरी। अक़वाम मुत्तहिदा ने एक नए प्रोग्राम का ऐलान किया है जिसके तहत कोविड-19 के मुताल्लिक मुसद्दक़ा इतलात फराहम की जाएंगी ताकि इस मूजी मर्ज के साथ साथ गलत और इतलात की वबा से भी मुकाबला किया जा सके। इस नए मंसूबे का नाम वेरीफाइड यानी मुसद्दक़ा रखा गया है और इसके जरिए दुनिया की मुख्तलिफ जबानों में कोरोना और उससे पैदा होने वाली सूरत हाल के मुताल्लिक तौसीक शुदा और साइंसी हक़ायक़ पर मबनी इतलात से दुनिया को बाखबर रखा जाएगा। इस नए प्रोग्राम का आगाज ऐसे वक्त हुआ है जब दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में खदशों और साजिशी मफरूजों की भरमार ने न सिर्फ सेहत आम्मा के ओहदेदारों और तिब्बी माहिरीन के लिए मसाइल पैदा किए हैं बल्कि हुकूमतों के लिए भी कोविड से निपटने की राह में रुकावटें हाइल कर दी हैं। माहिरीन के मुताबिक अगर एक वसी जाविये से नजर डाली जाए तो गलत इतलात के फैलाव में 3 तरह के किरदार सामने आते हैं। अव्वल वो लोग जो महज कहीं सुनी बातों पर यकीन रखते हुए अफवाहें फैलाते हैं। दूसरा वो लोग जो अवाम में बेचैनी की कैफियत से फायदा उठाकर साजिशी मफरूजों को हवा देते हैं। तीसरा कुछ सियासी जमातें, तंजीमें और लीडर हैं जो अपने मुखालिफिन से मुकाबले की खातिर हर चैलेंज को अपने बयानिया में ढालने की कोशिश करते हैं। मजीद ये कि इंटरनेट की बढ़ती हुई रसाई से इन गलत इतलात और प्रोपेगेंडे को तेजी से फैलाया जाता है। लीजिए अब पेश है हमारा प्रोग्राम वक्फ़े अदब।
وقفے ادب کو گوشے مشتبہ حسین کے نام سے موسوم کیا جا رہا ہے۔ شہرہ آفاق مزاح نگار و کالم نویس پدم شری ڈاکٹر مشتبہ حسین کے انتقال پر وقفہ ادب کو گوشے مشتبہ حسین کے نام سے منسوب کیا جا رہا ہے۔ مرحوم مشتبہ حسین پر مختصر سی رپورٹ حاضر خدمت ہے اور ان کا ایک مضمون پیش کیا جا رہا ہے جو انہی کی زبانی آپ سنیے۔ رپورٹ پیشکش منظور دکنی۔ مشتبہ حسین اردو کے ممتاز مزاح نگار تھے۔ 15 جولائی 1936 کو گلبرگہ میں پیدا ہوئے۔ ان کی تاریخ پیدائش 1934 بھی بتائی جاتی ہے۔ مشتبہ حسین کی وفات آج صبح اولین ساعتوں میں حیدرآباد میں ہوئی۔ ابتدائی تعلیم گھر پر ہوئی۔ 1956 میں عثمانیہ یونیورسٹی سے گریجویشن کیا۔ جوانی سے ہی انہیں طنز و مزاح کی تحریروں کا ذوق تھا، جس کی تکمیل کے لیے روزنامہ سیاست سے وابستہ ہو گئے اور وہیں سے ان کے ادبی سفر کا آغاز ہوا۔ 1962 میں محکمہ اطلاعات میں ملازمت کا آغاز کیا۔ 1972 میں دلی میں گجرال کمیٹی کے ریسرچ شعبے سے وابستہ ہو گئے۔ دہلی میں مختلف محکموں میں ملازمت کے بعد 1992 میں ریٹائرڈ ہو گئے۔ مشتبہ حسین ملک کے پہلے طنز و مزاح کے ادیب ہیں جن کو وفاقی حکومت نے بحیثیت مزاح نگار پدم شری کے باوقار سویلین اعزاز سے نوازا۔ مشتبہ حسین کے مضامین پر مشتمل 22 سے زائد کتابیں شائع ہو چکی ہیں۔ ان کی 7 کتابیں ہندی زبان میں شائع ہوئی ہیں۔ جاپانی اور اڑیا زبان میں بھی ایک کتاب شائع کی گئی ہے۔ انہیں 10 سے زائد ایوارڈ حاصل ہوئے ہیں، جن میں غالب ایوارڈ، مخدوم ایوارڈ، کنور مہندر سنگھ بیدی ایوارڈ، جوہر قریشی ایوارڈ اور میر تقی میر ایوارڈ شامل ہیں۔ ان کی طویل خدمات کے اعتراف میں کرناٹک کی گلبرگہ یونیورسٹی نے 2010 میں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری سے نوازا۔ ملک میں عدم برداشت اور نفرت زدہ ماحول اور جمہوریت کی پامالی کے احتجاج میں مشتبہ حسین نے پدم شری ایوارڈ واپس کرنے کا اعلان کیا تھا۔ مرحوم مشتبہ حسین سے میرے نہایت خوشگوار تعلقات تھے۔ شگوفہ کے زیر اہتمام بزم زندہ دلان اور انجمن ترقی پسند مصنفین کی سرپرستی میں منعقدہ اجلاسوں میں میری ان سے ملاقاتیں ہوتی تھیں۔ میرے ہمراہ مرحوم نصرت محی الدین بھی ان محفلوں میں شریک ہوتے تھے۔ 15 روزہ وسیلہ میں اشاعت کے لیے مضامین کی خاطر کئی دفعہ ان کے گھر پر بھی جانے کا اتفاق ہوا۔ علی ظہیر، بیگ احساس، نصرت محی الدین اور مشتبہ حسین کی مخصوص نشستوں سے استفادہ کرنے کا بھی موقع ملا۔ اعظم گڑھ میں شبلی کالج میں انجمن ترقی پسند مصنفین کے سہ روزہ اجلاس میں شرکت کے لیے دلی سے ڈاکٹر پروین فاطمہ، ڈاکٹر ارجمند آرا، نصرت محی الدین اور میں مرحوم مشتبہ حسین کے ہم سفر تھے۔ مرحوم مشتبہ حسین کی تحریر جس قدر شگفتہ تھی، ان کا مزاج اور طبیعت بھی اسی قدر تازہ دم اور کشادہ تھی۔ میرے حیدرآباد کے قلمکار دوستوں میں مظہر مہدی، علی ظہیر، نصرت محی الدین اور اب مشتبہ حسین مجھ سے بچھڑ گئے ہیں، جس کا مجھے دلی صدمہ ہے۔ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اس کا عنوان ہے دیمک۔ ایک زمانہ تھا جب میرا زیادہ تر وقت لائبریریوں میں گزرتا تھا، لیکن جب میں نے دیکھا کہ سماج میں جاہل ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں اور اونچی اونچی کرسیوں پر قبضہ جما چکے ہیں، تو میں نے سوچا کہ لعنت ہے ایسے علم پر جس سے علم کی پیاس تو بھلے ہی بجھے لیکن پیٹ کی آگ نہ بجھ پائے۔ ملک کی یونیورسٹیوں پر غصہ بھی آیا کہ اگر وہ علم کو پھیلانے کے بجائے جہالت کو ہی عام کرنے کا بیڑا اٹھا لیتی تو آج ملک نہ جانے کتنا ترقی کر لیتا۔ اس خیال کے آتے ہی میں نے لائبریریوں کو خیرباد کہا اور پھر کبھی ان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ مگر پچھلے دنوں بات کچھ یوں ہوئی کہ میں اپنے ایک دوست کے ساتھ کہیں جا رہا تھا، راستے میں اسے اچانک ایک ضروری کام یاد آ گیا۔ اس نے کہا کہ وہ 2 گھنٹوں میں واپس آ جائے گا، تب تک میں یہیں کہیں اس کا انتظار کروں۔ سامنے ایک پارک تھا، سوچا کہ چلو یہی وقت گزار لوں، لیکن اس عمر میں نوجوانوں کی خوشگوار مصروفیتوں اور ناخوشگوار حرکتوں میں مخل ہونا پسند نہ آیا۔ سامنے ایک ہوٹل تھا جہاں نہایت اونچی آواز میں موسیقی کو بجا کر گاہکوں کو ہوٹل کے اندر آنے سے روکا جا رہا تھا۔ اب وہ پرانی لائبریری ہی برابر میں رہ گئی تھی جس میں
अपने ज़माने जाहिलियत में नहायत पाबंदी से जाया करता था। ख्याल आया कि चलो आज लाइब्रेरी में चलकर देखते हैं कि किस हाल में है 11 ने बताया। अफसोस हुआ कि अभी वहाँ कुछ लोग इल्म की दौलत को समेटने में मसरूफ थे। मैंने सोचा कि क्यों ना उर्दू किताबों की वरफगर्दानी की जाए। चुनांचे जब मैं लाइब्रेरी के उर्दू सेक्शन में दाखिल हुआ तो यूं लगा जैसे मैं किसी भूत बंगले में दाखिल हो गया। मैं डर सा गया, लेकिन डरते डरते मैंने गर्द में अटी हुई कुलियाते मीर खोली तो देखा कि इसमें से एक मोटी ताजी दीमक भागने की कोशिश कर रही है। मैं उसे मारना ही चाहता था कि अचानक दीमक ने कहा, खबरदार जो मुझे हाथ लगाया हो, मैं दीमकों की मलिका हूँ, बाअदब बामुलाहिज़ा होशियार, अभी अभी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की आब हयात का खात्मा करके यहाँ पहुँची है। जिसने आब हयात पी रखा हो उसे तुम क्या मारोगे? खातिल से दबने वाले ऐ आसमां नहीं हम। दीमक के मुंह से उर्दू मिसरे को सुनकर मैं भौचक्का सा रह गया। मैंने हैरत से कहा, तुम तो बहुत अच्छी उर्दू बोलती हो, बल्कि उर्दू शेरों पर भी हाथ साफ कर लेती हो। बोली, अब तो उर्दू अदब ही मेरा ओढ़ना बिछोना बनकर रह गया है। पूछा, क्या उर्दू ज़बान तुम्हें बहुत पसंद है? बोली, पसंद नापसंद का सवाल तो बाद में पैदा होता है। ज़िंदगी में सबसे बड़ी अहमियत आराम और सुकून की होती है, जो मुझे यहाँ मिल जाता है। क्या उर्दू अदब? मैंने पूछा, लेकिन तुम्हें यहाँ सुकून किस तरह मिल जाता है? क्या उर्दू अदब का मुताला इतना सुकून परवर होता है? बोली, इन किताबों को पढ़ने के लिए अब यहाँ को आता ही नहीं है। मुझे तो यूँ लगता है जैसे ये सारी किताबें मेरे लिए फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का दर्जा रखती हैं। मुझे तो यकीन है कि तुम जो अब यहाँ आए हो तो तुम भी किताबें पढ़ने के लिए नहीं आए हो, कहीं तुम मुसन्निफ तो नहीं हो? मैंने हैरत से पूछा, तुमने कैसे पहचाना कि मैं मुसन्निफ हूँ? बोली, मैं तुम्हें अच्छी तरह जानती हूँ। एक रिसाले की बरफनोशी करते हुए मैंने तुम्हारी तस्वीर देखी थी, बल्कि तुम्हारी थोड़ी सी तस्वीर खाई भी थी। एकदम बदजायका और कड़वी तस्वीर निकली। हालांकि वो तुम्हारी नौजवानी की तस्वीर थी, फिर भी इतनी कड़वी कि कई दिनों तक मुंह का मजा खराब। मैं तो बड़ी मुश्किल से सिर्फ तुम्हारी आंखें ही खा सकी थी, क्योंकि तुम्हारे चेहरे में खाने के लिए बचा ही क्या है। तुम उर्दू के मुसन्निफों में यही तो खराबी है कि तस्वीरें हमेशा अपनी नौजवानी की छपवाते हो और तहरीरें बच्चों की सी लिखते हो। और हाँ, खूब याद आए, तुमने सर सैयद अहमद खां को दाढ़ी के बगैर देखा है? नहीं देखा तो आसारुस सनादीद की वो किताब देख लो जो सामने पड़ी है। एक दिन ख्याल आया कि सर सैयद दाढ़ी और अपनी मखसूस टोपी के बगैर कैसे लगते होंगे। इस ख्याल के आते ही मैंने बड़े जतन के साथ सर सैयद अहमद खां की सारी दाढ़ी निहायत एहतियात से खा ली, फिर टोपी का सफाया किया। अब जो सर सैयद अहमद खां की तस्वीर देखी तो मामला वही था कि खैर तस्वीर के पर्दे में भी उरिया निकला। अब ये तस्वीर मेरे आर्ट का नाज़िर नमूना है। मैंने कहा, तुम तो आर्ट के बारे में भी बहुत कुछ जानती हो। बोली, जब आदमी का पेट भरा हो तो वो आर्ट और कल्चर की तरफ राग़िब होता है। मैंने देखा कि कीड़े मकोड़ों का पेट भर जाए तो वो भी यही करते हैं। तब एहसास हुआ कि इंसानों और कीड़े मकोड़ों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। खैर, अब तो तुम लोग भी कीड़े मकोड़ों की तरह ही ज़िंदगी गुजारने लगे हो। मैंने कहा, अब जबकि तुमने खासे उर्दू अदब को चाट लिया है तो ये बताओ, ये तुम्हें कैसे लगता है? बोली, शुरू में ये मेरे पल्ले नहीं पड़ा, बड़ा रियाज किया, पुराने शायरों के दीवान चाटे। मुश्किल ये हुई कि मैंने सबसे पहले दीवान गालिब पर हाथ साफ करने की कोशिश की। खाक समझ में ना आया, लिहाजा मौलवी इस्माइल मेरठी की आसान और दूध हजम नज़्में पहले नोशिदान की। फिर वो क्या कहते हैं, आपके मफलर वाले शायर, वही जो पानीपत में रहते थे मगर वहाँ की जंगों में शरीक नहीं होते थे, अरे अपने वही मौलाना हाली, उनकी नसीहत आमेज शायरी पढ़ी। शायरी कम करते थे, नसीहत ज़्यादा करते थे। वो तो अच्छा हुआ कि तुम लोगों ने इनकी नसीहत पर अमल नहीं किया। अगर किया होता तो आज तुम्हारे गले में भी रिवायात का एक बोसीदा सा मफलर होता। अब तो खैर से सारा ही उर्दू अदब मेरी मुट्ठी में है, सबको चाट चुकी हूँ। एक बार गलती से जोश मलियाबादी की एक रुबाई चाट ली, तबीयत में ऐसा भूचाल आया कि सारा वजूद आपे से बाहर होने लगा। इसके असर को ज़ाहिर करने के लिए चारों नाचार जानिसार अख्तर की घर आंगन वाली शायरी चाटनी पड़ी। वैसे तो मैंने दुनिया की कमोबेश सारी ही ज़बानों की किताबें चाट ली हैं,
لیکن اردو شاعروں میں یہ وصف دیکھا کہ اپنے معشوق کو کبھی چین سے بیٹھے نہیں دیتے. کوئی معشوق کے گیسو سنوارنا چاہتا ہے تو کوئی انہیں بکھیر دینا چاہتا ہے. کوئی وصل کا طالب ہے تو کوئی ہجر کی لذتوں میں سرسار رہنا چاہتا ہے. کوئی معشوق کو کوٹھے پر بلانے کا قائل ہے تو کوئی اس کا دیدار بھی یوں کرنا چاہتا ہے جیسے چوری کر رہا ہو. تم لوگ آخر معشوق سے چاہتے کیا ہو؟ اسے ہزار طرح پریشان کیوں کرتے ہو؟ اردو شاعری میں معشوق خود شاعر سے کہیں زیادہ مصروف نظر آتا ہے. یہ بات کسی اور زبان کے معشوق میں نظر نہیں آئی. اردو شاعروں کا عشق بھی عجیب و غریب ہے. عشق کرنا ہو تو سیدھے سیدھے عشق کرو بھائی. اس نے کہا ہے کہ تم سے معشوق کی یاد آئے تو آسمان کی طرف دیکھ کر تارے گننے لگ جاؤ. اس کی یاد نے زور مارا تو اپنا گریبان کھانے کے لیے بیٹھ جاؤ. معلوم ہے کپڑا کتنا مہنگا ہو گیا ہے. سیدھے سیدھے معشوق کے پاس جاتے کیوں نہیں؟ اپنے دل کا مدعا بیان کیوں نہیں کرتے؟ عاشق بزدل اور ڈرپوک ہو تو ایسے ہی چوٹلے کر کے اپنے دل کو پھیلاتا رہتا ہے. میں نے کہا اردو ادب پر تو تمہاری بڑی گہری نظر ہے. بولی اب جو کوئی اس کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا ہی نہیں تو سوچا کہ کیوں نہ میں ہی نظر رکھ لوں. پوچھا داغ دہلوی کے کلام کے بارے میں تمہارا کیا خیال؟ بولی ان کا کلام گانے کے چکر میں اچھی خاصی بیویاں طوائف بن گئی. مجھے تو طبلہ اور سارنگی کے بغیر ان کا کلام سمجھ میں نہیں آتا. پوچھا اور ہمارے پانی بدایونی؟ بولی ان کے غم پر بے پناہ ہنسی آتی ہے. عجیب مزہ کا خیز غم تھا. اور مولانا آزاد؟ بولی زندگی بھر ٹھاٹ سے عربی لکھتے رہے اور لوگ اسے اردو سمجھ کر پڑھتے رہے. عربی کے کسی ادیب کو اردو میں شاعری اتنی شہرت ملی ہو. میں نے کہا یہ بتاؤ تمہیں اردو کی کتابیں کیسی لگتی ہیں؟ بولی اردو کا مصنف اور شاعر اپنی کتابوں کے دیباچوں میں بات بات پر اس قدر شکریہ کیوں ادا کرتا ہے؟ پبلشر اور سرپرستوں وغیرہ کا شکریہ تو خیر پھر بھی برداشت کیا جا سکتا ہے، لیکن اردو کا مصنف اس سائیکل رکشے والے کا بھی شکریہ ادا کرنے پر مجبور نظر آتا ہے جس میں بیٹھ کر وہ کتاب کی پروف ریڈنگ کرنے کے لیے جایا کرتا تھا. اس کا شکریہ ادا کرنے سے تو یہی گمان ہوتا ہے کہ اردو کا مصنف سائیکل رکشہ والے کو کرایہ بھی ادا نہیں کرتا، تبھی تو اتنا گڑ گڑا کر اور ہاتھ جوڑ کر ممنون ہوتا رہتا ہے. میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ ایک شاعر نے اپنے مجموعہ کلام کی اشاعت کے لیے چمڑے کے ایک بیوپاری کا یوں شکریہ ادا کیا تھا جیسے چمڑے کا یہ بیوپاری نہ ہوتا تو اردو ادب در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہوتا، اور وہ بھی ننگے پاؤں. بھیا چمڑے کا کاروبار اور چمڑی کا کاروبار دو الگ الگ چیزیں ہیں. تم اپنی شاعری میں چمڑی کا کاروبار کرتے ہو، پھر چمڑے کے بیوپاری کو اس کی ساری خباثتوں کے ساتھ ادب میں کیوں لے آتے ہو؟ میں نے کہا کیا تم یہ چاہتی ہو کہ اردو کے ادیب اور شاعر کسی کا شکریہ نہ ادا کریں؟ بولی شکریہ ادا کرنا اچھی بات ہے، لیکن اصل میں جس کا شکریہ ادا ہونا چاہیے اس کا تو ادا کرو. میں نے پوچھا مثلاً کس کا؟ شرما کر بولی مجھے تو کہتے ہوئے لاج سی آتی ہے. اردو کے ادیبوں اور شاعروں کو تو اب میرے سوا کسی اور کا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اب میں ہی ان کی کتابوں میں پائی جاتی ہوں، ورنہ انہیں پوچھتا کون؟ دیمکوں کی ملکہ کی بات بالکل سچی تھی. میں نے گھبرا کر کہا تم بالکل ٹھیک کہتی ہو. اگلی بار اگر میری کوئی کتاب چھپی تو اس میں تمہارا شکریہ ضرور ادا کروں گا. ہنس کر بولی اتنی ساری بات چیت کے بعد بھی تم اپنی کتاب چھپاؤ گے؟ بڑے بے شرم اور ڈھیٹ آدمی. مرضی تمہاری. ویسے میرا شکریہ ادا کرنے کے بجائے اگر کتاب ہی میرے نام ڈیڈیکیٹ کر دو تو کیسا رہے گا؟ یہ کہہ کر دیمکوں کی ملکہ کلیا کے نیند کی گہرائیوں میں کہیں گم ہو گئی اور میں لائبریری سے باہر نکل آیا.